वेलकम बैक। आगे बढ़ें, आपको बताएं फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के सदर बनने की अफवाहें बेबुनियाद हैं। DGISPR ने द इकोनॉमिस्ट को इंटरव्यू में मनगढ़ंत प्रोपेगेंडा मुस्तरद कर दिया। सियासी तज्जिया मुस्तरद करते हुए भारतीय जारहियत पर वाज़ेह पैगाम दिया कि इस बार आगाज मशरक से होगा, हमले भारत के अंदर गहराई तक होंगे। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के सदर पाकिस्तान बनने की अफवाहों को यकसर मुस्तरद करते हुए उन्हें बेबुनियाद करार दिया है। द इकोनॉमिस्ट को दिए गए खुसूसी इंटरव्यू में DGISPR ने कहा कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के बारे में पाकिस्तान के सदर बनने की बातें मुकम्मल तौर पर झूठ और मनगढ़ंत हैं। उन्होंने मार्के हक के बाद किए जाने वाले सियासी तज्जियों को भी मुस्तरद कर दिया और वाज़ेह किया कि फौज का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं। DGISPR का कहना था कि अफवाहें फैलाने वालों का मकसद महज इंतशार पैदा करना है। इंटरव्यू के दौरान भारत की जानिब से पाकिस्तान पर हमले के सवाल पर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने दो टोक अल्फाज में जवाब दिया कि हम इस बार हिंदुस्तान के मशरक से आगाज करेंगे। पाकिस्तान की जानिब से जवाब का आगाज भारत के अंदर गहराई से हमला करने से होगा। भारत को यह समझने की जरूरत है कि वो भी हर जगह मारे जा सकते हैं। DGISPR ने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान अपनी सालमियत और खुद मुख्तारी के दिफा के लिए हर हद तक जाएगा और दुश्मन को भरपूर जवाब देगा। PTI बानी PTI की नायली पर फैजाबाद के मकाम पर एहतजाज का मामला। अली अमीन गंडापुर का इश्तिहारी का स्टेटस खत्म न हो सका। इस्तगासा के गवाहान के बयानात आज रिकॉर्ड न हो सके। ड्यूटी जज इंसदादी दहशतगर्दी अदालत नंबर 2 अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने केस पर समाअत की। अदालत ने पेश होने वाले मुल्जिमान की हाजिरी के बाद समाअत मुलतवी कर दी। केस में सेनेटर फैसल जावेद खान, साबिक डिप्टी स्पीकर वासिक क़य्यूम और दीगर पर फर्द जुर्म आयद हो चुकी है। ताहाल इस्तगासा के 3 गवाहान के बयानात रिकॉर्ड हो चुके हैं। 5 अगस्त को तहरीक इंसाफ के एहतजाज का मामला। तहरीक इंसाफ के 16 मर्दों ख़वातीन कारकुनान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे से मर्दों ख़वातीन को गुज़िश्ता रोज़ गिरफ्तार किया गया। ख़वातीन तहरीक इंसाफ के झंडे लिए नारेबाजी कर रही थी। कारकुनान को थाना लोहेभीर शिफ्ट कर दिया गया है। PTI रहनुमा उमर अयूब और शिबली फराज ने इलेक्शन कमीशन नाअहली फैसले के खिलाफ पेशावर हाई कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी। उमर अयूब और शिबली फराज ने दरखास्त में इलेक्शन कमीशन के फैसले को चैलेंज किया और मौक़िफ़ इख्तियार किया कि इलेक्शन कमीशन ने सुने बगैर डी नोटिफाई कर दिया। ये फैसला गैर आईनी और गैर कानूनी है। इलेक्शन कमीशन का फैसला कलअदम करार दिया जाए। PTI रहनुमा जरताज गुल ने पेशावर हाई कोर्ट में हिफाजती जमानत के लिए दरखास्तें दायर कर दी। दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि जरताज गुल सज़ा के खिलाफ मुतालिका अदालत में अपील दायर करना चाहती हैं। दरखास्त में इस्तदा की गई कि दरखास्त गुजारा को हिफाजती जमानत दी जाए ताकि मुतालिका अदालत में पेश हो सके। जरताज गुल ने सज़ा के खिलाफ अपील दायर कर दी और मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि जरताज गुल जो है वो अपील दायर करना चाहती हैं सज़ा के खिलाफ ताकि आइंदा मुकदमात में पेशी के लिए उनको गिरफ्तार न किया जाए। इस्लामाबाद में रात गए बारिश से पानी रिहायशी इलाकों में दाखिल हो गया। इलाका न्यू चट्टा बख्तावर मूसलाधार बारिश से डूब गया। बारिशी पानी रिहायशियों के घरों में दाखिल होने से शदीद मुश्किलात का सामना। बाराकऊ समा और PHA फ्लैट्स में भी पानी दाखिल हो गया। CDA की जानिब से रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। घरों से दर्जनों अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया है। इस हवाले से मजीद जानेंगे अरशद शाद से। जी अरशद। जी बिल्कुल, इसमें मैं न्यू चट्टा बख्तावर में मौजूद हूँ। कल रात होने वाली जो बारिश है उसने एक किस्म की हम कह सकते हैं कि तबाही मचा दी है। चट्टा बख्तावर और न्यू चट्टा बख्तावर के बहुत सारा ऐसा इलाका है जो पानी के अंदर डूब चुका है। 3 फुट तक जो है वो पानी यहाँ पर गलियों में खड़ा हो चुका हुआ है। लोगों के घरों के अंदर पानी चला गया है। गुज़िश्ता रात से लोग अपनी मदद आप के तहत घरों के अंदर से पानी निकालने की कोशिश कर रहे हैं और अब भी गलियों के अंदर पानी खड़ा हुआ है। अब से कुछ देर कब यहाँ पर जो है मशीनरी आ चुकी है। इंतजामिया की जानिब से कोशिश की जा रही है लेकिन ताहाल पानी नहीं निकाला जा सका। यहाँ पर बहुत सारे लोग भी मौजूद हैं जो इंतजामिया की मदद भी कर रहे हैं और जो यहाँ पर परेशान हाल भी हैं। आइए इनसे जानने की कोशिश करते हैं। सुबह बारिश हुई है जी जनाब 5 बजे, तो तब से यही हाल है। हर तरफ घरों में पानी गया हुआ है। ये गली नंबर 5 में 5-6 फुट तक गली में पानी खड़ा हुआ है। लोगों के लिए बहुत सी मुश्किलात हैं जी। सारा जो है ना बारहा यहाँ पे हमने इस चीज़ को उजागर भी किया है और बताया भी हुआ है कि यहाँ पे इस महल्ले में ये मसाइल हैं। पीछे असल में आज का जो मसला है वो ये जो है ना जो नाला है, चूँकि यहाँ पे तजावज़ात हुई हैं, इंतज़ामिया को सारी चीज़ का बताया कि भाई पीछे तजावज़ात हैं। जैसा कि आपने देखा कि शहरी कह रहे हैं कि तजावज़ात की वजह से जो है वो यहाँ पर पानी जमा हुआ है और हर बरसात में हमारे साथ यही सूरत हाल होती है। इंतज़ामिया इस चीज़ से बाखबर है लेकिन इस पर फिलहाल जो है वो कोई भी इकदाम नहीं किए जा रहे। जी
راول ڈیم کا لیول 1750.90 فٹ پر پہنچ گیا ہے۔ راول ڈیم کے سپلویز کھول دیے گئے ہیں۔ این ڈی ایم اے کے مطابق کورنگ نالہ میں پانی کے بہاؤ میں اضافہ متوقع۔ کورنگ نالہ سے ملحقہ رہائشی آبادیوں کے مکین محتاط رہیں۔ عوام سے التماس ہے کہ پانی کا بہاؤ تیز ہونے کی صورت میں نالہ اور نالے پر بنے عارضی پل کراس کرنے سے گریز کریں۔ خانپور اور گردنواں میں موسلادھار بارش کے بعد خانپور ڈیم کا لیول 1971 فٹ تک جا پہنچا۔ صرف 11 فٹ کی گنجائش باقی رہ گئی۔ پانی کی آمد 1028 اور اخراج 149 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ ڈیم کا ٹاپ لیول 1982 فٹ مقرر ہے۔ انتظامیہ نے سپلویز کھولنے کی تیاریاں مکمل کر لیں۔ جھیل لبالب بھرنے سے خانپور ڈیم کی رونقیں بحال ہو گئیں۔ شہری، سیاح، شکاری اور آبی پرندے بھی جھیل کا رخ کرنے لگے۔ سیاح کشتی رانی، اونٹ اور گھوڑے کی سواری اور جھولوں سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ شرط لگانے اور جوا کی سرگرمیوں میں ملوث متعدد ویب سائٹس اور ایپس بلاک کر دی گئیں۔ کابینہ ڈویژن نے جوا کی آن لائن ویب سائٹ سے متعلق سوال پر تحریری جواب قومی اسمبلی میں پیش کر دیا۔ شکایات موصول ہونے پر پی ٹی اے نے شرط لگانے اور جوا کی سرگرمیوں میں ملوث متعدد ویب سائٹس اور ایپس بلاک کی ہیں۔ پی ٹی اے نے ایف آئی اے، وزارت اطلاعات اور عوام سے شکایات موصول ہونے پر ویب سائٹس اور ایپس بلاک کی ہیں۔ اہم خبر ہے، پی ٹی اے نے عوام اور ایف آئی اے کی شکایت پر یہ ایپس بند کی ہیں۔ آن لائن جوا بازی کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے اور جوا اور شرط لگانے والی متعدد ویب سائٹس اور ایپس کو بلاک کر دیا گیا ہے۔ کابینہ ڈویژن کا جواب قومی اسمبلی میں جمع کروا دیا گیا ہے۔ اہم خبر ہے، آپ کو آگاہ کریں، پی ٹی اے نے عوام، ایف آئی اے اور وزارت اطلاعات کی شکایت پر کارروائی کی۔ آن لائن جوا بازی کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ جوا اور شرط لگانے والی متعدد ویب سائٹس اور ایپس کو بلاک کر دیا گیا ہے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف نے کہا ہے کہ تمام تر فسطائیت کے باوجود پی ٹی آئی نے کامیاب اور پرامن احتجاج ریکارڈ کروایا۔ پنجاب میں گرفتاریوں کے باوجود عوام بڑی تعداد میں سڑکوں پر نکلے۔ وزیر اطلاعات پنجاب مریم نواز کے تمام وہ 6 ہتھکنڈے ناکام ہو گئے۔ لاہوریوں نے شریف خاندان کو ان کا اصل سیاسی چہرہ دکھا دیا۔ کل ملک بھر میں عوام کے سمندر کو سڑکوں پر دیکھ کر جعلی حکومت کی کانپیں ٹانگ گئیں۔ بیرسٹر سیف نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا راستہ اب کوئی نہیں روک سکتا۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے میئر کراچی نے کہا ہے کہ گورنر سندھ نے ٹی وی پر کہا کہ وفاق سے 40 ارب روپے مل گئے ہیں۔ گورنر سندھ سے کہتا ہوں کہ آپ نے 100 ارب کا وعدہ کیا تھا، 40 ارب مل گئے ہیں تو وہی کے ایم سی کے اکاؤنٹ میں منتقل کر دیں اور پھر اس شہر کی خدمت کریں۔ مرتضی وہاب نے کہا کہ ایم کیو ایم کے دور میں شہر کے بنیادی مسائل کا آغاز ہوا۔ چائنا کٹنگ، زمینوں کی کمرشلائزیشن اور بندر بانٹ ایم کیو ایم کے دور کا افسانہ ہے۔ گورنر صاحب نے یاد ہے آپ کو کہا تھا میں 100 ارب روپے کروا رہا ہوں، میئر مجھ سے مانگ لے، میں نے مانگے تھے۔ تو میں نے بھی پچھلے دنوں ٹی وی پہ یا کہیں سوشل میڈیا پہ دیکھا تھا، انہوں نے کہا مجھے 40 ارب روپے مل گئے ہیں۔ تو میں پھر گزارش کروں گا گورنر صاحب کو کہ 40 ارب روپے کا وعدہ 100 کا کیا تھا، چلیں 40 ہی آپ لے آئے، تو 40 ارب روپے کے ایم سی کے اکاؤنٹ میں منتقل کر دیں اور پھر شہر کی خدمت کے لیے کام کریں۔ ہمیں تو یہ پتا ہے کہ ایم کیو ایم کے دور کے اندر اس شہر کے جتنے بنیادی مسائل تھے اس کا آغاز ہوا۔ چائنا کٹنگ کہہ لیجئے آپ، زمینوں کی کمرشلائزیشن کہہ لیں، بندر باٹ کہہ لیں، وہ سارا اس دور کا افسانہ ہے۔ لیکن میں پھر یہ کہنا چاہوں گا جو ہونا تھا وہ ہو گیا، آگے سوچیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں وطن عزیز کی آدھی سے زیادہ بیوروکریسی پرتگال میں جائیدادیں خرید چکی اور اب وہاں شہریت حاصل کرنے کی تیاری میں مصروف ہے۔ یہ کوئی عام افسران نہیں بلکہ نامی گرامی بیوروکریٹس ہیں۔ یہ لوگ اربوں روپے ہڑپ کر کے اب ریٹائرمنٹ کی پرسکون زندگی گزار رہے ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر اپنے ٹویٹ میں خواجہ آصف نے کہا کہ بزدار کے ایک قریبی بیوروکریٹ نے صرف اپنی بیٹیوں کی شادی پر 4 ارب روپے کی سلامی وصول کی اور اب بغیر کسی احتساب کے آرام سے زندگی گزار رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سیاستدان ان بیوروکریٹس کے بعد بچا کھچا حصہ لیتے ہیں اور محض نمائشی باتیں کرتے ہیں۔ نہ ان کے پاس پلاٹس ہوتے ہیں، نہ غیر ملکی شہریت، کیونکہ انہیں الیکشن لڑنا ہوتا ہے۔ یہ بیوروکریسی ہی ہے جو پاک سرزمین کو آلودہ کر رہی ہے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے آغاز میں تیزی، 100 انڈیکس میں 986 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ دیکھا گیا ہے۔ 100 انڈیکس 1,44,000 کی بلند ترین سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج مسلسل تیزی کی جانب گامزن، کاروبار کے آغاز میں تیزی دیکھی گئی۔ 100 انڈیکس میں 986 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے۔
پاکستان کے ڈپٹی وزیر اعظم اور وزیر خارجہ سینیٹر اسحاق ڈار 23 اگست کو بنگلہ دیش کے دارالحکومت ڈھاکہ پہنچیں گے۔ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو بہتر بنانے اور مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے کے امکانات پر بات چیت کی جائے گی۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار اپنے دورے میں بنگلہ دیشی ہم منصب مشیر خارجہ محمد توحید حسین سے ملاقات کریں گے۔ بنگلہ دیش کے ساتھ تعاون کو مزید مستحکم کرنے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔